अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भाई मौज़ूम फ़खर में खुश आमदीद। लेकिन खबर यह है कि अमेरिका की तरफ से मुज़ाकरात के लिए मौज़ून तरीन करार दिए जाने वाली शख्सियत ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर जनाब बाकर कालिबॉफ को शहीद किए जाने का इसराइली दावा सामने आया है। इसराइली मीडिया ने दावा किया है कि एक जानिब इतवार को ईरानी शहर हफ्तगुल में ईरान के बड़े जो आबी मरकज़ है, जो कि ईरान के शहरियों को साफ़ पानी की सप्लाई का मरकज़ था, उसको निशाना बनाया गया है। जबकि इस बात का दावा भी इसराइली मीडिया की तरफ से सामने आ रहा है कि तेहरान में होने वाले एक हमले में ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबॉफ को निशाना बनाया गया है। इसराइली मीडिया की तरफ से किए जाने वाले इस दावे की अभी तक तस्दीक सामने नहीं आई, जबकि ईरानी मीडिया और पासदाराने इनकलाब का कहना है कि बाकर कालिबॉफ जो हैं वो बाहिफाजत हैं और उनको किसी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुंचा। अहम बात यह है कि हाल ही में अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान, ईरानी वज़ीर ख़ारजा जनाब अब्बास अराक्ची और ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर जनाब बाकर कालिबॉफ समेत 5 शख्सियात के हवाले से पाकिस्तान को इस बात की गारंटी दी गई थी कि जब तक ये मुज़ाकराती अमल किसी हतमी नतीजे तक नहीं पहुंचता, उस वक्त तक इन 5 शख्सियात को निशाना नहीं बनाया जाएगा, यानी उनको मुकम्मल तौर पर हमलों में जो है वो निशाना बनाने के लिए किसी तरह की कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। अब अगर इसराइली दावा दुरुस्त निकला तो ये बात साबित होगी कि ईरान के हवाले से अमरीकी और इसराइली तरजीहात मुख्तलिफ हैं। अहम बात यह भी है कि कल ही ईरान पर ज़मीनी हमलों के हवाले से होने वाली डेवलपमेंट्स पर बाकर कालिबॉफ का एक स्टेटमेंट सामने आया था और उन्होंने सोशल मीडिया पर शेयर किए जाने वाले अपने पैगाम में इस बात का इजहार किया था कि एक जानिब अमेरिका जो है वो मुज़ाकरात के लिए हालात साजगार बनाए जाने के दावे कर रहा है और दूसरी जानिब वो अपनी जो ज़मीनी फ़ौज है उसको हरकत में ला रहा है ताकि ईरान के ऊपर ज़मीनी हमला किया जा सके। बाकर कालिबॉफ का ये कहना था कि अमेरिका की तरफ से अपनाई जाने वाली ये पॉलिसी इन फैक्ट अमेरिका की माजी में की जाने वाली जो कार्रवाइयाँ हैं इन फैक्ट उसी का तसलसल है। माजी में भी 2 मरतबा अमेरिका ने ईरान को मुज़ाकरात में इंगेज किया और मुज़ाकरात के दौरान ही ईरान के ऊपर हमला किया। और ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबॉफ का ये कहना था कि जनाब ईरान अपनी सरजमीन पर अमेरिकी फ़ौज के इस्तकबाल के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है और उनकी इस स्टेटमेंट के आने के बाद ही ये जो कार्रवाई है वो की जा रही है। अब एक जानिब ये डेवलपमेंट है, दूसरी जानिब ये खबर सामने आ रही है कि अमेरिका का जो एक बहरी बेड़ा था USS ट्रिपोली, वो 3500 सेलर्स और मरीन्स के हमरा मशरिक़ वुस्ता पहुंच गया है। और ये खबर इनफैक्ट बाकर कालिबॉफ की तरफ से जारी किए जाने वाले बयान से मुताबिकत रखती है और अमेरिकन सेंटकॉम ने तस्दीक की है कि अमरीकी बहरी जंगी बेड़ा USS ट्रिपोली 3500 सेलर्स और मरीन्स को लेकर मशरिक़ वुस्ता पहुंच गया है। सेंटकॉम की जानिब से जारी किए जाने वाले बयान में कहा गया है कि इस बहरी बेड़े के हमरा एक ट्रांसपोर्ट और स्ट्राइक फाइटर हवाई जहाज़ भी है। इससे कबल वाशिंगटन पोस्ट ने रिपोर्ट किया था कि पेंटागन ईरान में कई हफ्तों के ज़मीनी ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है और उनका ये कहना है कि ये वाज़ेह नहीं कि अमेरिका के जो प्रेसिडेंट हैं डोनाल्ड ट्रंप वो ईरान के ख़िलाफ़ ज़मीनी हमलों की इजाज़त देंगे या नहीं। अलबत्ता जो ज़मीनी हमले की तैयारियां हैं वो मुसलसल की जा रही हैं। और इसके साथ साथ आपको मालूम है कि कल से ये खबर इस वक्त मुख्तलिफ जो मीडिया आउटलेट्स हैं उसके ऊपर मौजूद है कि अमेरिका के मुख्तलिफ शहरों में अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से ईरान पर किए जाने वाले हमलों के ख़िलाफ़ शदीद तरीन एहतजाज जारी है। और कमो बेश ये जो मुजाहरे हुए हैं अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप या ईरान के ख़िलाफ़ अमरीकी जारहियत पर, तो इसमें लाखों अमरीकी जो हैं वो सड़कों पर निकले हैं और उन्होंने इस जंग को मुस्तरद कर दिया है। मरूफ अमरीकी सियासतदान बर्नी सैंडर्स ने भी इस हवाले से जो है वो उनका एक बयान सामने आया है जिसमें बर्नी सैंडर्स इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि अब अमरीका के अंदर बादशाहत नहीं है जहां पर फ़र्द वाहिद का हुक्म चलाया जाए। अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर जारहियत के लिए न सिर्फ अपनी काबीना बल्कि कांग्रेस से मंजूरी लेने
کہنا بھی ضروری نہیں سمجھا، اور یہ انفیکٹ امریکی جمہوریت کی توہین ہے۔ برنی سینڈرز کی طرف سے یہ جو سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، یہ بھی امریکہ میں پائی جانے والی یہ جو انریسٹ ہے، خاص طور پر ایران پر حملے کے حوالے سے، اس کا ایک واحد جو ثبوت ہے وہی سامنے آ رہا ہے کہ جناب اب انفیکٹ انٹرنلی بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ جو ہیٹ ہے اپنے فیصلے کی وہ پہنچنا شروع ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ رشیا کی جانب سے 1 اپریل سے پوری دنیا کے لیے تیل کی سپلائی کو بند کرنے کا اعلان بھی انفیکٹ ایک بہت بڑا جسے ہم کہہ سکتے ہیں دھماکہ خیز خبر کی صورت میں سامنے آیا، اور رشین آئل کی ایکسپورٹ بند ہونے سے نہ صرف افریقہ، برازیل، انڈیا سمیت مختلف ممالک اور چائنا سمیت مختلف ممالک کی معیشتوں کے اوپر اثرات مرتب ہوں گے، بلکہ انٹرنیشنل آئل پرائسز میں بھی اضافے کا جو خطرہ ہے وہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ خبر بھی اس وقت سامنے آ رہی ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان بڑھتی ہوئی جو کشیدگی ہے اور فوجی نقل و حرکت ہے، اس میں بتایا جا رہا ہے کہ ایران کی سرزمین کے خلاف جو کارروائیاں ہیں اس کے واضح امکانات پائے جا رہے ہیں، اور امریکہ ایران کی آئل ایکسپورٹ کے اہم ترین مرکز خارق پر کنٹرول کا منصوبہ بنا رہا ہے، اور امریکی حکمت عملی یہ بتاتی ہے کہ وہ یہاں پر اس جزیرے پر قبضہ کر کے اپنی فتح کا اعلان کرنا چاہتا ہے تاکہ اس جنگ کو ختم کیا جا سکے، اور یہاں پر اس جزیرے پر قبضہ کرنے کے ساتھ ساتھ یہ جو آبنائے ہرمز کا روٹ ہے، یہ جو تیل بردار جہازوں کا، اس کو بھی سیکیور کرنے کی جو حکمت عملی ہے وہ بنائی جا رہی ہے، لیکن جو اس وقت صورتحال ہے مجھے نہیں لگتا کہ اس کے تناظر کے اندر امریکہ کے لیے خارق جزیرے پر کنٹرول اور آبنائے ہرمز سے آئل ٹریڈ کو جاری رکھنا ممکن ہوگا، کیونکہ ایران کی طرف سے واضح طور پر جو جوابی حکمت عملی ہے وہ نہ صرف تیار کر لی گئی ہے، بلکہ خطے میں امریکی اثاثوں کو نشانہ بنانے کی جو منصوبہ بندی ہے وہ بھی کی گئی ہے، اور اس حوالے سے کل یہ جو پرنس سلطان ایئر بیس ہے جو امریکہ کی سعودی عربیہ میں، وہاں پر موجود یہ جو E3 AWACS طیارہ ہے، اس کی تباہی کی تصدیق سامنے آئی ہے، اور یہ جو طیارے کی تباہی کی تصاویر ہیں وہ بھی انفیکٹ میڈیا پر آ گئی ہیں، اور ان تصاویر کو آپ اپنی اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، جہاں پر واضح ہو رہا ہے کہ یہ جو E3 طیارہ ہے امریکی AWACS، یہ اب کسی بھی طریقے سے قابل استعمال نہیں رہا۔ یہ تقریباً $900 ملین مالیت کا واحد ایک اثاثہ تھا جس کو ایران کی طرف سے حملے میں تباہ کر دیا گیا ہے۔ یہ اب فلائٹ آپریشن کے لیے کسی طور پر بھی کامیاب نہیں ہے، اور اس حملے کے حوالے سے ڈیفنس سیکیورٹی ایشیا نے اپنی ایک رپورٹ میں واضح کیا ہے کہ اس حملے کی جو ویڈیوز جاری کی گئی ہیں ایران کی طرف سے آفیشلی، جہاں پر حملے سے پہلے اور حملے کے بعد کے مناظر دکھائے گئے ہیں، وہ بھی اس وقت آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، جہاں پر بیفور اور آفٹر پاسداران انقلاب نے واضح کیا ہے۔ تو یہ بات قطعی طور پر کھل کے سامنے آ رہی ہے کہ حملے کی جیومیٹری خاص طور پر پارکنگ والی جگہ کو نشانہ بنا رہی ہے، جہاں پر یہ E3 AWACS طیارہ موجود تھا، اور پارکنگ کے قریب ہی جو مختلف ایئر ریفیولنگ ٹینکرز تھے وہ موجود تھے، لیکن اس حملے میں ان ایئر ریفیولنگ ٹینکرز کو نشانہ نہیں بنایا گیا، محض یہ E3 AWACS طیارے کو ہی نشانہ بنایا گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس حملے کے اندر پن پوائنٹ ایکوریسی کے ساتھ امریکی فوجی اثاثے کو جو کہ پارکنگ میں موجود تھا ایئر بیس کی، اس کو ہٹ کیا گیا، اور اس حملے کے بعد ہی امریکہ نے یہ جو پرنس سلطان ایئر بیس ہے اس کو بھی بند کر دیا، اور یہاں پر موجود جو باقی ایئر ریفیولنگ ٹینکرز تھے ان کو اردن منتقل کر دیا، اور اہم بات یہ ہے کہ اردن منتقل ہوتے ہوئے بھی ایک ایئر ریفیولنگ ٹینکر تباہ ہو گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب تک امریکہ کو اس جنگ میں اپنے جو اہم ملٹری اثاثہ جات ہیں، چاہے وہ جو ہے وہ بحرین میں اس کا 5th فلیٹ ہیڈ کوارٹر، وہاں پر موجود ریڈار سسٹم، متحدہ عرب امارات کی الزفرہ ایئر بیس یا قطر کی العدید ایئر بیس سمیت اچھے خاصے نقصانات اٹھانا پڑے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ 2 F-35 طیارے،
3 F-15 तैयारे, 1 F-18 तैयारा और 2 F-16 तैयारे महज कल ही मार गिराए जा चुके हैं, जो कि ईरान की तरफ से किए जाने वाले हमलों की अफादियत को जाहिर करते हैं। अब इस बैकग्राउंड के अंदर ये जो डेवलपमेंट्स हैं वो सामने आ रही हैं, चूँकि ये खबर सामने आई है कि जनाब 3000 ये जो मरीन्स और सेलर्स हैं तकरीबन वो मशरिक़ वुस्ता पहुंच गए हैं, और इसके साथ साथ जो पासदाराने इनकलाब हैं उनकी तरफ से एक वीडियो सामने आई है जिसमें एक गिरफ्तार अमरीकी फौजी जिसको डेल्टा फोर्स का रुकन बताया गया है, उसका एक वीडियो बयान भी जारी किया गया है जिसमें वो ये बता रहा है कि जनाब हमें खारग जजीरे पर उतारा गया था, हम खारग जजीरे पर कंट्रोल हासिल करने की कार्रवाइयाँ करने आ रहे थे और यहाँ पर हमें ईरान ने गिरफ्तार कर लिया है, और तकरीबन 50 के करीब उसके दावे के मुताबिक डेल्टा फोर्स के अरकान हैं जो कि इस वक्त ईरान के कब्जे में मौजूद हैं और ईरान ने उनको प्रिजनर ऑफ वॉर बना के रखा हुआ है। अहम बात यह है कि ईरान की तरफ से ना सिर्फ अली लारेजानी साहब ने गिरफ्तारियों की तस्दीक की है, बल्कि ये जो वीडियो है ये भी सामने आई है, लेकिन इसके बावजूद अमेरिका ने अभी तक अपने फौजियों के पकड़े जाने के वाक़े की कोई तस्दीक नहीं की, बल्कि जो अमरीकी ज़राए इब्लाग हैं वो इसको जो है ना वॉर प्रोपेगेंडा या वॉरफेयर के तौर पर ट्रीट कर रहे हैं, जो कि इस बात की तरफ इशारा है कि जनाब ये जो मामलात हैं ये बिल्कुल जो वॉर प्रोपेगेंडा है उसके तहत चलाए जा रहे हैं। अगर हम वॉर प्रोपेगेंडा की बात करें तो जो अभी रिसेंटली जो अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से ये जो 10 तेल से लदे हुए जहाज़ों का तोहफा मिलने की बात की गई थी कि जनाब वो पाकिस्तानी झंडे लगे हुए थे उनको वो तोहफा ईरान ने दिया है, वो अमेरिका जा रहा है, इस तरह का जो दावा सामने आया था, उसके बाद जो है वो इंडियन और अफ़गान ये जो सोशल मीडिया अकाउंट्स थे इन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुहिम का आगाज़ किया था। फ्रांसीसी मीडिया ने ये जो प्रोपेगेंडा है इंडिया और अफ़गानिस्तान की ये जो मुहिम थी इसको मुकम्मल तौर पर बेनकाब कर दिया है। फ्रांसीसी मीडिया ने मशरिक़ वुस्ता में कशीदगी को ख़त्म करने के लिए पाकिस्तान की सालसी की कोशिशों के दौरान पाकिस्तान और ईरान के ख़िलाफ़ भारत और अफ़गानिस्तान की जानिब से चलाई गई जाली खबरों की मुनज़्ज़म मुहिम को बेनकाब कर दिया है। फ्रांसीसी टेलीविज़न फ्रांस 24 ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक इंतहाई मुनज़्ज़म और जारी गलत मालूमाती मुहिम का इंकशाफ हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक साइबर इंटेलिजेंस के मुताबिक ये मुहिम भारत और अफगानिस्तान में मौजूद ऑपरेटर्स चला रहे हैं जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स बिलखुसूस एक्स पर खुद को ईरानी सारफ ज़ाहिर करके झूठी कहानियां फैला रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक ये कोई नया हरबा नहीं बल्कि एक मुसलसल हिकमत अमली है। ताहम मौजूदा मुहिम ख़ास तौर पर उस वक्त तेज़ की गई है जब पाकिस्तान अमेरिका और ईरान के दरमियान हसास सफारती सालसी के अमल को आगे बढ़ा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक जाली शनाख्तों के ज़रिए जो प्रोपेगेंडा है पाकिस्तान और ईरान के ख़िलाफ़ वो शुरू किया गया है और इस प्रोपेगेंडा के अंदर इंडियन और अफ़गान नेटवर्क्स जाली ईरानी शनाख्त बनाकर झूठे बयानिए फैलाने और अमेरिका ईरान मुज़ाकरात को सबूताज करने की कोशिश कर रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इंटेलिजेंस मॉनिटर्स ने तस्दीक की है कि ये कोई वाक़या नहीं बल्कि मरबूत और मुस्तकिल हिकमत अमली है जिसका मकसद खित्ते की सफारतकारी को डिजिटल जालसाजी के ज़रिए मुतासर करना है। ये वही सिलसिला है जिसका मैंने अभी आपके साथ जिक्र किया है कि बंदे पकड़ लो तब भी झूठ बोलो, और उसके बाद इस हसास सफारतकारी के मौके पर मैं एक से ज़ायद मरतबा आपको ये बात कह चुका हूँ कि इसराइल इनफैक्ट इन मुज़ाकरात से खुश नहीं है क्योंकि उसका एजेंडा पूरा नहीं हो रहा। उसका एजेंडा है कि इस सारे इशू के अंदर ये जो दीगर इलाकाई ममालिक हैं उनको ईरान के ऊपर हमलों पर उकसाया जाए। इस हवाले से मुसलसल कोशिशें की जा रही हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी क्राउन प्रिंस जनाब मोहम्मद बिन सलमान के बारे में जिस तरह का
جو رویہ ہے وہ اپنایا، جس طرح کی زبان ان کے خلاف استعمال کی، یہ انفیکٹ اسی فرسٹریشن کا حصہ ہے جس کا اظہار اسرائیلی میڈیا اور اسرائیلی اکاؤنٹس کی طرف سے کیا جا رہا ہے کہ جناب ہم نے تو اتنی کوشش کر لی لیکن سعودی عربیہ ایران پر حملہ آور نہیں ہو رہا، ہم نے اتنی کوشش کر لی، متحدہ عرب امارات جو ہے وہ ایران پر حملہ آور نہیں ہو رہا، نہ قطر ہو رہا ہے، نہ بحرین ہو رہا ہے، نہ کویت ہو رہا ہے۔ تو انفیکٹ یہ اٹینشن ڈائیورشن کی ایک کوشش ہے، اس کے سوا کچھ نہیں۔ اب یہ جو ڈیولپمنٹس سامنے آ رہی ہیں یہ بھی اسی بات کی طرف اشارہ ہے، جس طریقے سے میں نے آپ کو باقر قالیباف صاحب کا بتایا، وہ انفیکٹ اس وقت امریکہ کے نزدیک سب سے زیادہ موزوں شخصیت ہیں جن کے ساتھ بات چیت کی جا سکتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ باقر قالیباف اسرائیل کے لیے ناقابل قبول ہیں، کیونکہ وہ اس ایشو کو ایڈریس کرنا ہی نہیں چاہتے، وہ اس جنگ کے خاتمے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ایران کو بھی اس صورتحال کا بخوبی ادراک ہے، انہیں اس بات کا اندازہ ہے کہ ایران کو نہتہ کر کے، ٹوتھلیس کر کے اسرائیل ان فیکٹ ریجن کے اوپر، چاہے وہ لیبنان ہے چاہے وہ فلسطین ہے، وہاں پر اپنا جو پنجے ہے وہ گاڑنا چاہتا ہے، اور ایران نے اسی وجہ سے NPT سے باہر نکلنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایران جو اپنی جارحانہ حکمت عملی ہے اس کے اوپر عمل پیرا ہے، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر جنگ ختم کرنی ہے تو پھر اس کے لیے سالڈ گراؤنڈز اور سالڈ جو گارنٹیز ہیں وہ ہونا چاہیے، اس کے بغیر جنگ بندی ایک محض کاسمیٹک اقدام ہوگا اور وہ قطعی طور پر فروٹ لیس ہوگا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ پھر اس کی بنیاد کے اوپر نئے جھوٹ گھڑے جائیں گے، نئے جواز تراشے جائیں گے، اور نئے جھوٹوں اور جوازوں کی بنیاد پر ایک مرتبہ پھر جارحیت کی جائے گی، اور اسی عمل کو روکنے کے لیے ایران نے یہ جو والیوم ہے اس کشیدگی کا اس کو بڑھایا ہے، تاکہ جو حقیقی جسے ہم کہہ سکتے ہیں پیس بروکرز ہیں وہ سامنے آئیں اور آ کر یہ جو ایک پیس ڈیل ہے ایران ورسز ریسٹ آف دی ورلڈ اس کو کامیاب بنائے۔ اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں ہونے والے مذاکرات اہمیت اختیار کر چکے ہیں، اور باقر قالیباف صاحب ان مذاکرات میں یقینی طور پر اہم کردار ادا کر سکتے ہیں، اور انہیں محفوظ رہنا چاہیے۔ اپنے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔